अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। इंसानी अकल और सोच को दंग कर देने के अलावा सोचने पर मजबूर कर देने वाली साइंसी और मशीनी दुनिया में आप सबको खुशामदीद। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो का एक सेकंड भी मिस ना करें, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से बनाए जाने वाले चंद ऐसे गैजेट्स और मशीनों के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्हें साइंसी और मशीनी दुनिया का शाहकार कहा जाए तो कुछ गलत ना होगा, क्योंकि इन जदीद और हैरान कर देने वाले गैजेट्स यानी मशीनों ने हमारी जिंदगियों में वो आसानियां पैदा कर दी हैं जिसका हजरत इंसान कभी ख्वाब देखा करता था। गैजेट नंबर 1, इसका नाम समसंग बॉट शेफ है। इसके नाम से ही जाहिर हो रहा है कि ये खाना पकाने में एक माहिर रोबोट शेफ है, इसलिए अब आप भी अपने आप को मजेदार खाना बनाने वाले समसंग बॉट शेफ के लिए तैयार कर लें। वैसे भी इंसान की दरीना ख्वाहिश रही है कि इसे खाना पकाने के लिए कुछ न करना पड़े और बना बनाया खाना इसके सामने आ जाए। इंसान की इसी ख्वाहिश को मद्देनजर रखते हुए समसंग कंपनी ने आपके घर की स्पेस के लिए यह सिस्टम इन्वेंट किया है। समसंग बॉट शेफ घरेलू कामों और खास तौर पर खाना पकाने में इंतहाई आसानी पैदा कर देता है। दर हकीकत ये किचन में कोई एक नहीं बल्कि दर्जनों कामों को निपटाने के लिए मशीनी हाथों के जोड़े होते हैं। इस सिस्टम के आने से किचन में एक ही काम को बार बार करने से छुटकारा मिल गया है। यह सिस्टम 2019 के आखिर में पहली मर्तबा मंजरे आम पर आया था। समसंग बॉट शेफ अपना सारा काम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से करता है और आपको लजीज और जायकेदार खाने बनाने में मदद करता है। समसंग बॉट शेफ को इस्तेमाल करना भी इंतहाई आसान है। आपको सिर्फ इसकी एक बार सेटिंग करना होती है, बाकी का काम ये माहिर रोबोट खुदकार तरीके से खुद करता है, जिनमें कटाई, गोलाई और किसी भी चीज को एक बर्तन से दूसरे बर्तन में डालने का काम भी शामिल है। गैजेट नंबर 2, इसका नाम न्यूलिक्स X1 है। ये मशीन तब से है जब से वेंडिंग मशीन्स बनाई गई हैं, मगर अब ये पहले से ज्यादा जदीद और देखने में इंतहाई दिलकश दिखाई देती है, क्योंकि इसकी ज़ाहिरी सूरत में तब्दीली की गई है लेकिन काम करने का अंदाज वही है। दरअसल ये सड़कों पर चलती फिरती पूरी एक दुकान है जिसमें आप पैसे डालकर अपनी पसंद की कोई भी चीज ले सकते हैं। चाइनीज कंपनी ने इसे एक गाड़ी की शक्ल दे दी है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इन हैरानकुन तब्दीलियों के बाद ये सड़कों पर चलने वाली एक कमर्शियल गाड़ी नहीं बल्कि एक दुकान और मॉल बन गई है, जो हर वक्त शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर घूमती है और लोगों को इनकी पसंद की अशिया फराहम करती है। फिर चाहे कोई भी शख्स कहीं भी हो, इस गाड़ी से फायदा उठा सकता है। गैजेट नंबर 3, इसका नाम एलियस 2 है। जब बड़ी बड़ी इमारतों और बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में इस्तेमाल होने वाली मशीन में छोटे छोटे नुक्स की जांच पड़ताल और देखभाल करने के लिए इन पर गहरी नजर रखनी पड़ती है, तो यहाँ पर इंसानी आंख जवाब दे जाती है। तब काम आती है मशीनी आंख, जो इस काम को बआसानी कर देती है। ऐसे कामों में अगर इंसान अपनी आंख का इस्तेमाल करके खुद जांच पड़ताल करे तो इसमें बहुत सी कमियां और खामियां रह जाती हैं, जो अक्सर औकात जानी और माली नुकसान का भी सबब बन जाती हैं। छोटी छोटी जगहों और बारीकियों में जांच पड़ताल करने के लिए एलियस 2 सिस्टम इंतहाई शानदार तरीके से काम करता है, क्योंकि यह सिस्टम रोबोट के जरिए जांच पड़ताल करता है, जो इंसानी मेहनत की बचत और जान की हिफाजत की गारंटी देता है। इस सिस्टम को स्वीडन की एक मारूफ व मशहूर कंपनी ने तैयार किया है। यह प्रोफेशनल तौर पर इस्तेमाल होने वाला एक कारआर्म ड्रोन है, जो अपने आप में दुनिया भर से एक अनोखी बनावट और मजबूती वाला ड्रोन है। एलियस 2 ड्रोन में कामयाबी से उड़ने के अलावा बहुत सी ऐसी खूबियां मौजूद हैं जो जांच पड़ताल और देखभाल करने वाले कामों में इसे नंबर 1 बनाती हैं। इन तमाम खूबियों में से इसकी एक खूबी 4K अल्ट्रा HD वीडियो बनाने की सलाहियत है, जिससे आप सफाई के साथ अपनी स्क्रीन पर किसी भी शय की टूट फूट, इसमें मौजूद दरार और लीक होने जैसी खराबियों को बआसानी देख सकते हैं। इसकी एक और खूबी यह है कि यह अपने साथ लाइट यानी रोशनी की सलाहियत भी रखता है। यह सलाहियत इसे दिन हो या रात किसी भी वक्त अंधेरी जगहों पर जाकर अपना काम बाखूबी सर अंजाम देने में मदद करती है, जिससे ये ऐसी जगहों की वीडियो बनाकर आपके सामने लाकर रखता है जहां इंसानी अकल और सोच भी जवाब दे जाती है। गैजेट नंबर 4, इसका नाम पेंटिंग वर्क है।
آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ پینٹنگ کرنا ایک ہنر یعنی کلا ہے، لیکن ہم بخوبی واقف ہیں کہ ٹولز کے بغیر کوئی بھی کلاکار ایسے ہی ہے جیسے اسے کچھ نہیں آتا۔ تو پھر کیوں نہ کلاکاروں کے پرانے ٹولز کو چھوڑ کر مکینیکل ٹولز کے ذریعے اس کام کو مزید آسان کر دیا جائے۔ پینٹنگ کی اس ڈیوائس کو آپ نے صرف اپنی پسند کے رنگ سے بھرنا ہوتا ہے۔ اس ڈیوائس میں اپنی پسند کا رنگ بھرنے کے بعد ڈیوائس پر موجود بٹن کو دبا کر آپ جس دیوار پر پینٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ یعنی اس ڈیوائس کے ذریعے آپ لوگ اپنے قیمتی وقت اور بار بار کی محنت کو بآسانی بچا سکتے ہیں۔ اس جدید ڈیوائس کو بنانے والی کمپنی کا نام ویگنار ہے، جو کہ امریکہ میں موجود ہے۔ گیجٹ نمبر 5، اس کا نام سٹرونگ گلاس ہے۔ گھروں کی سیکیورٹی کرنے والے ماہر اور تجربہ کار لوگ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے گھروں اور آپ کے آفس کے دروازے اور کھڑکیاں کیسے آپ کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ کوئی بھی چور بآسانی شیشے توڑ کر اندر آ سکتا ہے، اور اس سے پہلے کہ کوئی پولیس یا گارڈ وغیرہ وہاں پہنچے آپ کی قیمتی چیزیں اور پیسے وغیرہ چرا کر بآسانی بھاگ سکتا ہے۔ لیکن اب اس کمزوری کو دور کرنے کے لیے انتہائی مضبوط اور طاقتور گلاس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس گلاس کے استعمال سے آپ اپنے گھر اور آفس کو باحفاظت بنا سکتے ہیں، کیونکہ یہ گلاس توڑنے سے بھی نہیں ٹوٹتا، اور چور کتنا بھی طاقتور اور چلاک کیوں نہ ہو، یہ مضبوط گلاس آپ کے سامان کو باحفاظت رکھنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنے علاقے کی حفاظت کرنے کے لیے الگ الگ درجے کے گلاس استعمال کر سکتے ہیں۔ گیجٹ نمبر 6، اس کا نام آرکا کونز نیگو ہے۔ اس حیران کن گیجٹ کو پولینڈ کی مشہور کمپنی KWK پرومز کے ایک بڑے عہدیدار نے اس جدید گھر کو اپنی فیملی کے لیے اسپیشل تیار کروایا تھا۔ یہ پولینڈ کی انتہائی خوبصورت پہاڑیوں کے درمیان بنایا گیا ہے۔ اس گھر کی خاص بات یہ ہے کہ اس کی بناوٹ اس طرح رکھی گئی ہے کہ زمین سے پیدا ہونے والے جھٹکے اس پر اثر انداز نہ ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ اس گھر کی بناوٹ دیکھنے میں انتہائی دلچسپ اور عجیب و غریب ہے۔ اس جدید گھر میں زیادہ کشش اور سورج کی روشنی کے لیے سلائڈز والے دروازے اور دلکش نظارہ دکھانے والی کھڑکیاں بھی ہیں، جن کو ضرورت پڑنے پر مضبوطی کے ساتھ کھولا اور بند بھی کیا جا سکتا ہے۔ گیجٹ نمبر 7، اس کا نام زوٹس کینڈی مشین ہے۔ اب جس مشین کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں، اس مشین کے بارے میں جان کر آپ لوگ خود کی چاکلیٹ بنانے والی فیکٹری بھی بنا سکتے ہیں۔ زوٹس کینڈی مشین کو خاص طور پر بڑی تعداد میں ٹافیاں بنانے کے لیے ایجاد کیا گیا ہے۔ یہ مکمل طور پر آٹومیٹک مشین ہے، جس میں انسان کا کام صرف مزیدار فلیورز کو شامل کرنا ہے، اور میٹھی ٹافیاں تیار کرنے کے عمل میں کسی انسان کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس مشین سے ٹافیوں کو گولائی میں بنایا جاتا ہے۔ اس جدید مشین سے بنائی جانے والی ٹافیاں جتنی خوبصورت دکھائی دیتی ہیں، اتنی لذیذ اور ذائقہ دار بھی ہوتی ہیں۔ اس جیسی جدید مشین ہو تو آپ انتہائی کم وقت میں زیادہ ٹافیاں بآسانی تیار کر سکتے ہیں۔ گیجٹ نمبر 8، اس کا نام کومبے پاستا مشین ہے۔ اس مشین کے نام سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ اس مشین کو پاستا بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ پاستا بنانے والی اس مشین کو آپ لوگ صرف ایک بار خرید لیں تو آپ گارنٹی کے ساتھ اس مشین سے زندگی بھر ایک طرح کے نہیں بلکہ درجنوں طرح کی شکل کا پاستا تیار کروا سکتے ہیں۔ ایسا کرنے کے لیے آپ کو صرف ایک مرتبہ سیٹنگ کرنی پڑتی ہے۔ اس مشین سے پاستا تیار کروانے کے لیے آپ کو صرف پاستا میں استعمال ہونے والی تمام اشیاء مشین میں ڈال دینی ہوتی ہیں، جن میں خاص طور پر آٹا اور انڈے شامل ہیں۔ کاریگروں کی نگرانی میں چھوٹے کارخانوں کے لیے یہ مشین بہت زبردست ہے۔ آپ بھی ایسی مشین خرید کر اپنا کارخانہ بنا سکتے ہیں۔ تو معزز دوستو، یہ تھے آج کے 8 چھوٹے چھوٹے مگر حیرت انگیز گیجٹس یعنی مشینیں۔ اب آپ ہی بتائیں کہ ان 8 مشینوں میں سے سب سے بہترین اور حیرت انگیز گیجٹ کون سا تھا؟ آپ کو پسند آنے والے سب سے بہترین گیجٹ کا نام آپ لوگ کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ مزید اس طرح کی حیرت انگیز مشینوں اور دنگ کر دینے والے گیجٹس کے بارے میں جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کے آئیکن پر ضرور کلک کر لیں تاکہ ہماری آنے والی کوئی بھی ویڈیو آپ سے مس نہ ہو جائے۔ آنے والی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔